तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने का फैसला पड़ोसी मुल्कों के साथ मिलकर करेंगे। तालिबान अमन के लिए अमरीका के शराकतदार हो सकते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का अमरीकी जरीदे को इंटरव्यू। कहा, अफगानिस्तान में बहरान खत्म करने के लिए अमरीका भी किरदार अदा कर सकता है। अमरीका और खत्ते की तमाम बड़ी ताकतों में ताउन ही तबाही से बचने का वाहिद रास्ता है। भारत ज्यादा हथियार जमा करके पाकिस्तान को धमकाना चाहता है। भारत को जदीद टेक्नोलॉजी और हथियारों की फराहमी पर तशवीश का इजहार। चेयरमैन नैब को तौसीह देने के लिए ऑर्डिनेंस का कोई मुसव्वदा ताहाल तैयार नहीं हुआ। आइंदा हफ्ते मुद्दत मुलाजमत का मामला वाज़ेह हो जाएगा। वज़ीर कानून फरोग नसीम ने कहा, चेयरमैन नैब के नाम का इंतखाब वज़ीर आज़म की सवाबदीद मुख्तलिफ नामों पर गौर कर रहे हैं। जहांगीर तरीन, कमजोर तरीन, हुकूमत से नाराज तरीन ग्रुप के MPs की वापसी। नौमान लंगड़ियाल, ख्वाजा दाऊद सुलेमानी, ताहिर अंधावा समेत 6 अरकान के वजीर आला से मुलाकातें। उस्मान बुज़दार की तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने, हलकों में दरपेश मसाइल हल करने की यकीन दहानी। नवाज शरीफ की वैक्सीन का जाली इंदराज, महकमा सेहत इन एक्शन। कोट ख्वाजा सईद हॉस्पिटल का MS डॉक्टर अहमद नदीम और सीनियर डॉक्टर मुनीर अहमद मुअत्तल। डेटा एंट्री की जिम्मेदारी चौकीदार और वार्ड बॉय की थी। MS के क्लर्क की दोस्त नवीद ने मुताबिक शिनाख्ती कार्ड रजिस्टर्ड कराए। तहकीकाती कमेटी की रिपोर्ट वज़ीर आला पंजाब को पेश। कोरोना वैक्सीन लगवाएं वरना जेल जाएं। कराची के इलाके सोहराब गोट में पुलिस की कार्रवाई। वैक्सीनेशन ना कराने वाले 2 अफराद गिरफ्तार। सरकारी अहकामात की खिलाफ वर्जी की दफात के तहत मुकदमा दर्ज। मुल्क भर में कोरोना से मजीद 50 अफराद जान बहक। 2233 नए केस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 4.23% रही। डेंगू भी जाने लेने लगा। सिंध में एक मरीज दम तोड़ गया। 26 नए केसेस रिपोर्ट। पंजाब में 24 घंटों में मजमूई तौर पर 91। सिर्फ लाहौर में 77 मरीज सामने आए। महकमा सेहत खैबर पख्तूनख्वा के मुताबिक एक हफ्ते में डेंगू मरीजों की तादाद 743 हो गई। शहबाज शरीफ का हुकूमत से डेंगू पर कंट्रोल के लिए गाइडलाइंस पर अमल कराने का मुतालबा। मीनार पाकिस्तान पर खातून से बदतमीजी वीडियो बनाई मगर किसी ने नहीं रोका। 50% खवातीन को विरासत में हक नहीं मिलता। जायदाद के झगड़े कई साल चलते हैं। औरत को सबसे ज्यादा हुकूक इस्लाम ने दिए। खवातीन को हरासा करने के खिलाफ पूरे मुआशरे को खड़ा होना चाहिए। मगरब खवातीन के हुकूक की बात तो करता है मगर अमल नहीं। सदर आरिफ अलवी का लाहौर में कौमी सेमिनार से खिताब। सिंध के अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख ने MPA दुआ भुट्टो से शादी की तस्दीक कर दी। दुआ भुट्टो से शादी 2018 में हुई। बेटे की पैदाइश नाम कामिल हलीम रखा है। रहनुमा PTI खुशी से निहाल। चीनी की रिटेल और एक्स मिल्स कीमत 25 पैसे फी किलो बढ़ा दी गई। चीनी की रिटेल कीमत 89 रुपये 50 पैसे से बढ़ाकर 89 रुपये 75 पैसे कर दी गई। एक्स मिल्स रेट 84.5 से बढ़ाकर 84 रुपये 75 पैसे फी किलो मुकर्रर। चीनी की ज्यादा से ज्यादा रिटेल कीमत 89 रुपये 75 पैसे फी किलो मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी। हुकूमत का गन्ने का क्रशिंग सीजन नवंबर में शुरू करने का फैसला। शुगर मिल्स एसोसिएशन ने हुकूमती फैसला मुस्तरद कर दिया। गुज़श्ता साल हुकूमती फैसले से 1,68,000 टन चीनी ज़ाया हुई। $10 करोड़ से ज़ायद का नुकसान उठाना पड़ा। शुगर मिल्स मालिकान का मौक़िफ़। मुल्क में बढ़ती महंगाई। जमात इस्लामी अवाम की आवाज़ बनकर सड़कों पर आ गई। इस्लामाबाद, लाहौर, कराची और दीगर शहरों में एहतजाज। सियासी जमातों को अवाम से ज़्यादा अपना माल बनाने की फिक्र। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं, महंगाई की चक्की में पिस रहे अवाम का किसी को ख्याल नहीं। होशरुबा महंगाई, डॉलर की ऊंची उड़ान, सरकारी मुलाजमीन की बरतरफी। तब्दीली नहीं तो क्या है? रहनुमा पीपल्स पार्टी खुर्शीद शाह का इमरान खान पर तंज। सेनेटर शेरी रहमान ने कहा, हुकूमत का महंगे दामों गंदुम और चीनी दरामद करना बाइसे शर्म है। जाती उम्रा की 127 कनाल अराजी का इंतकाल मनसूख करने के केस में अहम पेशरफ्त।
عدالت کی مریم نواز کے گھر کے باہر نوٹس آویزاں کر کے تصویر بنانے کی ہدایت، یوسف عباس اور بھائی عبدالعزیز عباس سے بھی جواب طلب۔ وزیراعظم سے وزیر اعلیٰ بلوچستان کی ملاقات، صوبے میں ترقیاتی کاموں، سیاسی امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر بھی بات چیت، عمران خان کا جام کمال پر مکمل اعتماد کا اظہار۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے امریکی ناظم الامور کی ملاقات، پاک امریکہ تعلقات، باہمی دلچسپی کے امور اور افغان صورتحال پر تبادلہ خیال۔ پنجاب حکومت نے کرونا فنڈ پر 15 ارب کا ڈاکہ ڈالا، ڈی سی چکوال نے کرونا فنڈ سے 3 کروڑ ٹائیگر فورس کو ادا کیے، لیگی رہنما اسما بخاری نے الزامات کی بوچھاڑ کر دی، سوال اٹھا وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی اشتہاری مہم حکومتی پیسے سے چلائی گئی، اس کا جواب دے کون ہے؟ ایم ڈی کیٹ انٹری ٹیسٹ دوبارہ منعقد کرائے جائیں، میڈیکل طلبہ اسلام آباد اور کوئٹہ میں سراپا احتجاج۔ پنجاب میں اساتذہ کی 90,000 سے زائد آسامیاں خالی، لاہور میں 6,000 اساتذہ کی کمی، تعلیمی نظام بری طرح متاثر۔ پی ٹی آئی کے دور حکومت میں صرف میاں والی میں 221 اساتذہ بھرتی کیے گئے، طلبہ کے تعلیمی نقصان کا ذمہ دار کون؟ اسپیکر پنجاب اسمبلی سے یو ایم ٹی کے صدر ابراہیم حسن مراد کی ملاقات، چودھری پرویز الہی نے کہا پنجاب میں پہلی بار 6ٹھی تک قرآن پاک ناظرہ پڑھانے کا بل پاس کیا، سرکاری اسکولوں میں طلبہ کو دینی تعلیم بھی دینی چاہیے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی ظالمانہ کارروائیوں کو بے نقاب کرنے کا مشن، وزیر اعظم عمران خان آج اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے ورچوئل خطاب کریں گے، افغانستان کی موجودہ صورتحال سے متعلق پاکستانی پالیسی واضح کریں گے۔ بھارتی وزیر اعظم کی واشنگٹن آمد، سکھوں کا نجی ہوٹل کے باہر دھرنا، مظاہرین نے خالصتان کے پرچم لہرا دیے، مودی مخالف اور خالصتان کی آزادی کے لیے نعرے۔ مودی کے کل جنرل اسمبلی سے خطاب پر مقبوضہ کشمیر میں مکمل ہڑتال کا اعلان، پوری وادی میں کرفیو کا سماع۔ پاک افغان طورخم بارڈر پھر فعال، افغانستان سے تجارتی ٹرک داخل ہونے لگے، پاکستان سے ادویات اور اشیاء ضروریات کا سامان افغانستان روانہ، ویزا کی حامل افراد کی آمد و رفت جاری۔ مستحکم طالبان حکومت کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہیں، ترکی کا واضح پیغام، صدر رجب طیب ایردوان کہتے ہیں امارت اسلامی افغانستان کی قیادت کا موجودہ نقطہ نظر اور حکومت مربوط نہیں، طالبان کو تسلیم کرنے کا فیصلہ ان کے عمل کو دیکھتے ہوئے کیا جائے گا۔ چوری کرنے پر ہاتھ کاٹنے، قتل پر سزائے موت، طالبان کا سخت ترین سزاؤں کی نفاذ کا اعلان۔ رہنما ملا ترابی نے امریکی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا قرآن کی ہدایات کی روشنی میں اسلامی امارت افغانستان کے قوانین ترتیب دیں گے، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں قوانین کیسے ہونے چاہیے۔